सलवात एक ऐसी इबादत है जिंदे विच ला शरीक भी खुद शरीक होंदा है। मिल के बवाज़ बुलंद सलवात तिलावत फरमाओ। नारे तकबीर अल्लाह अली दा बिखाल के बुलंद आवाज़ में नाम सो नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी हैदरी। दुआ हाथ के अली वाला बोले जुर्रत नाला हैदरी। मिल के बवाज़ बुलंद सलावत तिलावत फरमा। दुआ करें इस पाक दरबार इस मुकद्दस महफिल साडा तुहाडा टुराया बनियान दी सवे मातम विछाई लंगर नियाज खर्च खराजात मैं हकीर दे नौकरी मालिक अल्लाह अपनी बारगाह च कबूल ते मंजूर फरमा। मालिक अल्लाह सैन रुबाब दी खाली झोली दा वास्ता जिन्हां झोलियां च पुत्र नहीं औलाद नरीना अता फरमा। मालिक अल्लाह इमाम सज्जाद दी बीमारी दा सदका करके जितने मोहम्मद ज़दार बीमार ने सेहत कामिला अता फरमा। मालिक अल्लाह जेड़े कर्जदार ने उन्हां दे कर्ज ला। मालिक अल्लाह जिन्हां कोल अपना घर नहीं उन्होंने अपना घर दे। मालिक अल्लाह मज़हब हक़ दी खैर फरमा। मेरी सारी दुआवां दी हिको दुआ मालिक अल्लाह साडे पर्दे वाले वारिस दे ज़हूर ताजील फरमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मिल के बवाज़ बुलंद सलावत इज़्ज़त ज़हरा ते पढ़ो। तेरा तो मेरा छीवां बादशाह विलायत दा फरमाइंदा है कि जड़ा बच्चा पैदा होता है ना दो काम जरूर करने भाईजान। जड़ा बच्चा पैदा होता है दो काम जरूर करने। साहिल पूछया मौला केड़े? मौला फरमाया नहरे फुरात दा पानी लेना है। सर चावे भाई नहरे फुरात दा पानी लेना है, खाके शिफा लेनी है। नहरे फुरात दा पानी लेना है, खाके शिफा लेनी है। इन्हों ना दोनों हल करके बच्चे ने घुट्टी दे देनी है। साहिल आख्या मौला नहरे फुरात दा पानी भी ले लिया, खाके शिफा भी ले ली, इन्हों दोनों हल करके बच्चे ने घुट्टी दे दी, इसका कोई नतीजा भी निकल सी? मौला फरमाया हाँ नतीजा निकल सी। हुसैन भौंकेगा नहीं, अली सोचेगा नहीं। शाबाश शाबाश, हाथ से आके बोलो हैदरी। जिंदगी दराज होए, मालिक सलामत रखे जी। मालिक तानू किसी कमीने दा सलवात मिल के आवाज बुलंद पढ़ो। कि शहीद होके जो दारे फना से उठता है वो मौला हुसैन की पाक माँ की दुआ से उठता है। साढ़े बच्चे साढ़े जवान साढ़े बुजुर्ग जंजीर जनी कर दें, मातमदारी कर दें, कोई शहीद हो जाता है उसका मकाम क्या कि शहीद होके जो दारे फना से उठता है वो मौला हुसैन की पाक माँ की दुआ से उठता है। और मेरे हुसैन के गम में मरे कोई जमाने में जहाँ भी दफन करो करबला से उठता। क्या बात है, क्या बात है। आज जाके बोलो हैदरी। जिंदगी दराज हो, जिंदगी दराज हो। क्या बात है भाई। मालिक तानू किसी कमीने दा मोहताज न करे। मोहम्मद मुस्तफ़ा मिंबर ते तशरीफ फरमा। मजमे च एक बंदा खड़ा हो गया, आदा या रसूल अल्लाह ए दसो अली वाले दा कितना एहतराम करना चाहिए? जेड़े अली वाले बैठो गल मेरी उस बंदे दे नाल यार। या रसूल अल्लाह ए दसो अली वाले दा कितना एहतराम करना चाहिए? रसूल अल्लाह इस बंदे दे पास देख के दिन कम अज कम काबे जितना, कम अज कम काबे जितना। आदा या रसूल अल्लाह अली वाले दा काबे जितना एहतराम। इस दी वजह रसूल अल्लाह फरमाते हैं अली दी अपनी मर्जी, अली काबे च रहंदा है या मोहम्मद दा दिल च रहंदा है। शाबाश
شاباش اگامز مجلس یا علی کعبے چران دے یا محمد دل چران دے زمین تے بہ گیا وہ سترہ یا علی کعبے چران دے یا محمد دل چران دے کہتی نظر پئی جناب سلیمان دی جناب سلیمان آکھے سنے اللہ دے حبیب کے آکھے آدھا آ سنے اللہ دے حبیب آکھے یا علی کعبے چران دے سار چاوی یا محمد دل چران دے جناب سلیمان آدھے آلی گلتے نو میں دستا آلی گلتے نو میں دستا کعبے چترے راتی رہے محمد دل چما شرطہ ہی رہنا ہے کیا بات ہے آج سے آگے بولو ہے نری مل کے بواز بلند صلوات تلاوت ماشاءاللہ لا قوت الا باللہ العلی العظیم بسم اللہ الحمدللہ الذی نورا قلوبنا ومصائب الحسین غریب حسین بے وطن حسین صدقے بھائی نا بے وطن حسین پردہ پیا زندان دے در تے رات روکے تے کھڑا آدھائے پیر سجا دے مار بھیڑ گئے پردیس دے وچ کروان مریم صدقے روکے آدھا مار بھیڑ گئے پردیس دے وچ کروان مریم سید رونیت وین کر کے آدھے میرا سید سجیدہ امام سجاد روک وین کر کے آدھے مار بھین گئیے پردیس دے وچ تے کروان میری امداد رونے تے ویکھ میرے پاس بڑا رونی ہے مڑی سین حسین بادشاہ دی چھوٹی دی اتنا قرنی ہے یا شام دی نگری حل گئی ہے کتے دا تخت حل ہے سپاہیاں نو دیکھ کیا دے دیوارہ نہیں پہ حل دیا آدھا کمینے آو جڑا رون دیا نا شام دی نگری حل وین دیئے آدھا کہہ دی نو میرے دربار گھلو امام سجاد آگے دربار آدھا کون ہے کہ رومن دے نال شام دی نگری حل وین دیئے سنے آتے دی بہن لگ دی اس نے چپ کروا امام فرمائے میں امام میں مشورہ دینا جے میری بہن دا رومن تینو چنگا نہیں نہ لگدا ایک واری بابے دا کٹیا ہویا سار دے واد کڑا نہ رو سی حسین بادشاہ دا سار آ گیا سجے دیاں ظلفہ کھبے دیاں ظلفہ سجے ان سپاہی دے ہاتھ ہوتے سارے امام سجاد دے ہاتھ ہوتے سار رکھے شہید زندہ ہوندے اکھی کھولیں تے دے تو میڈے امام دیاں دل ویلال 22 سال دا جوان آوے 90 سال دا بڑھڑا لگ دائے آدھے بابا تیڑی بھی دیکھ اللہ دے سفید ہوئی آئی حسین فرمیندن میں اکبر دسینے چپھال برچی دا کڑیا آدھے بابا اکبر دسینے چپھال برچی دا کڑنا سوکھا آدھے بابا ماونال کدیوس بازار کدیوس بازار صدقے علی دیاں تیری مگان قبول کرے امام سجاد پیو دا سر چاہے زندہ ہوندے دارتے آئے وین کر کے دے سکینہ اٹھی دیکھ بابا ملین آئی ندا نہیں دو قدم میری سین پیچھے ہٹ گئی ہے زمین دینج لیٹیے جمیں جنازہ لیٹ دینا آدھیاں سجاد پیرا بابے دے سر میرے سینے ترکا آج میں بابے دا ادھار لے دیا سجاد دے کیسا ادھارا آدھیاں بابا جد تھکوئے والدائی میں بابے دے سینے
दिन रात जाग जाग के बाबा थक पिया सी बाबे दा सर मेरे सीने ते रख सैयद साजदीन सर रखे मेडिसिन सकीना निके निके हाथ पा के गल च पहला पहला वैन करके आदि है बाबा कौन है न जै तेन तेरा दरबा मारिया है ना आदि है बाबा कौन है न जै मैंने छोटी उम्र ज़ईफ कीता है आदि है बाबा शाम दे कमियां दिया दिया रेशमी लिबास पहन आदि बाबा मडाऊ मल चोला जे कुशा में गरीब भाला गई आदि बाबा शाम दे रही सदिया दिया रेशमी तकिया ले दिया आदि बाबा नाम खबर सार सम सकती आदि नाम सगर सार सम सकती मेरे कान जख्मी हुसैन फरमांदन मेरी धी मेरे बाद किवें निभदी आई मेरी सैन नीयत वैन करके आदि बाबा की दसा आदि बाबा तेरे बाद शिमर दा जेड़ वेले दिल करदा मेरी जुल्फा छत पाक मैनू तमाचे मरे दाई आदि बाबा हरामजादे दे हाथ विच लोहे दी मुंदरी आई आदि बाबा इस मेरी अख ते मारी आई मैं आखे न मार मेरे छुड़ा मनाल मारे गए सदके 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 आदि बाबा मैं आखे न मार मेरे छुड़ा मनाल सदके अली दिया दिया तेरी मुकान कबूल करे यार एक रिवायत पढ़नी है जांदे तो मेरे हिस्से दिया मजलसा मुक दिया ना आदि बाबा मकान दी छत ते त्रै बच्चियां खड़ियां है ना आदि बाबा उन्हें मेरा मैला चोला दिठाया आदि अंदर साड़ी मां साडे सदके दे कपड़े बनाए ना अंदर तेन असी सदके दे कपड़े दे दिया आदि बाबा मैं रुनियाई मैं आखिया सा सैयदा साडे ते सदका हराम है सदके सदके आदि बाबा मैं आखिया सा सैयदा साडे ते सदका हराम है रुनियत वैन करके आदि बाबा की दसा रुखसार गवाहिन दी तड़ी दे ते जड़े शामिया जुलाम कमाए पहले तर लाए सदके अली दिया दिया तेरी मुकान कबूल करे यार आदि बाबा की दसा रुखसार गवाहिन दी तड़ी दे परवाज कर गई बीबी रुबाबा दिया सजाद प्यो दा सर चाले मेरे सईदना रिश्ता मंगे ना आदि पुत्र करबला मराई दी बाबा बाबा कर दे शाम च मर गई है कोई करीब तो शिया मर जावे ना सुन्नी आवे ना कोई सुन्नी मर जावे शिया में ना काफी देर दे इंतजार दे बाद सजाद बाकर नूंगल दे नाल ले आया बाजार दे विच आया पहला पहला वैन करके आदा बाकर लाल तड़ी पुफी दा वड्डे अरमान है बाकर आदा तड़ी बहन दा वड्डे अरमान है एक बुआबी बुरके वाली बीबी है जसार तो चादर लाई हुई है आ गई आदि हरामी दे दरबार में दिया आखिरी वैन पिया करदा यारा मातम सोने लगदे नजरदारां नु आदि हरामी दे दरबार में दिया आदि आगे हुसैन दे पुत्र मरदे ना हुसैन दी 4 साल दी धी